पूरे पाकिस्तान में सदारती इलेक्शन के लिए कौमी असम्बली और तमाम चारों सूबाई असम्बलियों के अंदर पोलिंग जारी है। लेकिन मज़े की बात यह है कि जब आपको कोई कानून से मावरा बात पता चले, जब आपको कोई कानून की धज्जियां उड़ाने की बात पता चले, जहां आपको जो है वो किसी रूल्स और प्रोसीजर को जो है वायलेशन करने की बात पता चलेगी, तो वो बेशक शेर अफजल मरवत का कौमी असम्बली में हॉल में बैठकर सिगरेट पीना हो, या आज पंजाब असम्बली के अंदर एक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की एक मेंबर है, वैसे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की भी वो मेंबर नहीं है, आज़ाद मेंबर है, उनका वोट को जो एक सीक्रेट वोट बैलेटिंग है, उस वोट को लहराकर उस वोट की सीक्रेसी को ब्रीच करने की बात मिले, तो वो आपको इन्हीं कार्टूनों से मिलेगी। और इसके ऊपर राइटली जो है वो ऑब्जेक्ट किया गया है, बिकॉज ये सीक्रेसी ऑफ वोट के खिलाफ है। या तो इन जाहिलों को के लिए कोई तरबीती जो है वो काम कर लें, या फिर यह है कि इनको जो है वो जबरदस्ती इनको कान पकड़कर जो है वो इनको बताया और समझाया जाए कि चलें, किसी ना किसी तरह आप आ ही गए हैं असम्बलियों के अंदर, तो कम से कम असम्बलियों की जो है वो डेकोरम देख लें। दूसरी तरफ जो आज बहुत अहम बात जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ और आवाम को इसके ऊपर एतमाद में लेना चाहती हूँ, वो है कुछ दिन पहले वो भी एक हमारी मौसूफा नवी नवी इनकलाबी हुई हैं, जिनके पूरे खानदान में कभी कोई इनकलाबी दूर से भी नहीं गुजरा था। शानदाना गुलजार साहिबा जो एक MNA है, ना वो सुन्नी इत्तेहाद की हैं ना वो PTI की हैं, आज़ाद कह लेते हैं उनको, और उन्होंने उनको आजकल बहुत गुफ्तगू करने का शौक आया हुआ है, और ये वही खातून है कि जिनको रिलीफ देने के लिए जो है वो आउट ऑफ द वे जाया गया। उस वक्त भी ये खातून जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ हर्जा सराई भी करती नहीं, पाकिस्तान के खिलाफ इंटरनेशनल मीडिया को आज भी पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ जो है वो कैंपेन करती हैं, पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो कॉन्स्पिरेसीज के अंदर शामिल होती हैं। और अब उन्होंने कुछ दिन पहले जिले शाह मरहूम जो एक बड़ा ही खूबसूरत वर्कर था तहरीक इंसाफ मरहूम का, उस जिले शाह को जो है वो उनके अपनी पार्टी के लोगों ने उसको कुचल कर उसकी जो है वो लाश को फिर बेचा। जो इनको पुराना सियासी गिद्ध, इसलिए मैं इनको कहती हूँ, इनको लाशें बेचने का और लाशें इकट्ठे करने का शौक होता है। और आज भी जो जिले शाह की फैमिली है वो भी ऑन रिकॉर्ड मौजूद है कि जिले शाह बेचारा सारा दिन जमान पार्क के बाद टेंट के अंदर बैठा रहता था कि उसको कभी इमरान खान से मुलाकात करा दी जाए, और वो अंदर वो जो है वो जिले इलाही वो टांग पे टांग रखकर जो है वो सिर्फ बड़े बड़े लोगों को मिलता था, आम वर्कर को नहीं मिलता था। उसकी लाश को भी उसको एक कॉन्स्पिरेसी बनाने की कोशिश की गई, लेकिन वो कानून नाफिज करने वाले इदारों की जो है वो हिम्मत से, और उन्होंने इसको एक्सपोज किया। वो वीडियो आपको याद है कि आपने वो देखा होगा कि जो सर्विसेज हॉस्पिटल का जो रिकॉर्ड सामने आया, जिसके अंदर जिस गाड़ी के अंदर जिले शाह को जो है वो डालकर वहां पहुंचाया गया, वो किसकी गाड़ी थी वो भी सामने आ गई। उसके ऊपर बाकायदा पूरी इन्वेस्टिगेशन हुई, वो केस जो है उसकी डिटेल्स पूरी पब्लिक के सामने है। लेकिन शानदाना गुलजार ने जो अब एक MNA है, उसने एक बहुत ही लग़्व और बेसरोपा किस्म का इल्जाम लगाया मरियम नवाज शरीफ साहिबा वजीर आला पंजाब के ऊपर, और उसने कहा कि मरियम नवाज की कोई ऑडियो है जिसके अंदर वो कह रही हैं कि जिले शाह की, अल्लाह माफी दे, गाड़ी के ऊपर से जो है वो उसकी लाश के ऊपर से 3-4 दफा गाड़ी गुजारी जाए। ये हरकतें सियासी गिद्ध करते हैं PTI के। नून लीग के अंदर लाशों को नोचना, लाशों पे सियासत करना और लाशें हासिल करना कभी मतवा नजर नहीं रहा। और अब जो है मैंने उसी वक्त उनको रिस्पॉन्ड किया था और मैंने कहा था कि इनफ इज इनफ, ये नहीं हो सकता। मेरा दिल किया, वो आपको याद है ना इमरान खान, वो मुझे कान में किसी ने कहा था 35 पंक्चर, मैंने कह दिया। वो उर्दू बाजार के बैलेट पेपर मुझे किसी ने बताए थे, कह दिए। लेकिन अब सो मच सो कि इनकी इतनी हिम्मत हो गई है, झूठे प्रोपेगेंडा को करते करते जो जिसका दिल चाह रहा है वो बैठ के इल्जाम लगा रहा है, जो जिसका दिल चाह रहा है वो बात कर रहा है और उसके बाद घर चले जाते हैं। तो आई एम सॉरी, ये अब नहीं होगा। मैंने उस वक्त भी कहा था और आज मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहती हूँ। ये शानदाना गुलजार साहिबा को FIA के अंदर जो है इनके खिलाफ कंप्लेंट दर्ज करा दी गई है और मोहतरमा जो है उनको बुलाया गया है। अब जब आपने एक इतनी बड़ी बात एक मीडिया के थ्रू आपने लोगों के साथ की है, अब शानदाना गुलजार साहिबा भागे नहीं, अब वो आए, आकर वो ऑडियो लेके आए, जो उन्होंने ऑडियो का जिसका जिक्र किया है, आकर वो साबित करें कि जो बात उन्होंने वजीर आला पंजाब के बारे में कही थी वो कहां है, उसके ऊपर सबूत पेश करें, वरना कानून का जो है वो फिर आपको सामना करना पड़ेगा। फिर औरत कार्ड लेके नहीं आना,
پھر سیاسی انتقام آپ حرکتیں ایسی کرتے ہیں, آپ کی بدتمیزی, آپ کے الزامات, آپ کی کیوی کریکٹر اسیسینیشن برداشت کر کے اب انف از انف. اب آپ کو یہ ثابت کرنا پڑے گا شنانہ گلزار صاحبہ, آپ کو اس انکوائری کے اندر پیش ہونا ہے اور آ کر آپ کو ثابت کرنا ہے کہ جو کچھ آپ نے کہا وہ اس کے ثبوت ہے آپ کے پاس, ورنہ پھر آپ قانون کا سامنا کریں گی. یہ نہیں ہو سکتا کہ میرا دل چاہا, میں نے یہ کہہ دیا, میں ویسے چمچماتی ہوئی آئی, میں نے کچھ بھی کہا اور میں گھر چلی گئی. اب آپ کو نہ عورت کارڈ استعمال کرنے دیں گے, نہ سیاسی انتقام کا کارڈ استعمال کریں. اگر آپ کو پروپیگنڈا کرنے کا شوق ہے, جھوٹے پروپیگنڈا پر اس کو فیس کریں. یہ اب سے زیرو ٹالرنس کی پالیسی ہوگی پی ایم ایل این کی طرف سے. اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے بارے میں کسی نے بھی, میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی, میں نے بہت مؤدبانہ گزارش میں نے پہلے بھی کی تھی, میں آج بھی مؤدبانہ ہی کروں گی, لیکن میں نے کہا تھا کہ اب یہ نہیں چلے گا, میرا دل چاہا میں نے یہ کہہ دیا, میں نے فلانے نے سنا میں نے یہ کہہ دیا. اب جو آپ بات کریں گے اس کا یا تو آپ ثبوت لا کے اس کو ثابت کریں گے, ورنہ پھر آپ کو جو ہے یہ اب عدالتوں کو بھی دیکھنا چاہیے. میری معزز عدالتوں سے بھی گزارش ہے کہ خدا کے لیے صرف ایک شخص جو ہے وہ کسی سیاسی پارٹی سے, کسی فیورٹ سیاسی پارٹی سے اگر اس کا تعلق ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کو کچھ بھی کہنے کی اجازت دے دی جائے گی, اس کو کچھ بھی کرنے کی اجازت دے دی جائے گی. اور پھر آپ جو ہے جب آپ سے قانون پوچھتا ہے, جب قانون آپ سے ثبوت مانگتا ہے, پھر آپ سیاسی انتقام کا جھنڈا لے کے باہر نکل آتے ہیں. تو یہ نہیں ہوگا. اور مجھے امید ہے کہ شنانہ گلزار صاحبہ اب ایف آئی اے میں پیش ہوں گی اور جا کر جو انہوں نے کہا ہے, جو آڈیو ان کے پاس ہے, وہ برائے مہربانی ذرا آڈیو جو ہے وہ جمع کرا دیں, اور جو اس کے اوپر اس کا فورینسک بھی ہو جائے گا اگر کوئی آڈیو ہے تو, اور جو یقیناً ان کے پاس نہیں ہے. شنانہ گلزار نے مکمل طور پر لغو اور بے معنی, بے سروپا الزام لگایا ہے, اور یہ ڈیفامیشن کے جو لاز ہیں یہ بھی یقیناً میری گزارش ہوگی اور ہم کوشش کریں گے کہ آنے والی یہ جو ہماری اس وقت کی قومی اسمبلی ہے, یہ ہمارے منشور کے اندر بھی شامل تھا, جو مینیفیسٹو ہم نے دیا تھا کہ ڈیفامیشن لاز کو بہت سٹرکٹ ہونا چاہیے, اس کے اندر ایک ٹائم لائن ہونی چاہیے, ٹائم لائن کے اندر ان کا فیصلہ ہونا چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا عمران خان اور اس کی پارٹی کو کھلی چھٹی ہے, جس کی مرضی پکڑی اچھاڑ لے, ان کی جس کو دل چاہے اس پہ قتل کا الزام لگا دے. قتل کے الزامات آپ کے اوپر ہیں, ضلع شاہ کے قتل کا بات کرتے ہوئے آپ کو ڈوب مرنا چاہیے شرم سے. اس کارکن کی ایک تو آپ نے خود, آپ کے لوگوں نے اس کو مارا, مارنے کے بعد یاسمین راشد کا کردار یاد نہیں, وہ بندہ بتا چکا ہے جو گاڑی پہ لے کے گیا تھا کہ میں نے تو یاسمین راشد کو اسی وقت بتا دیا تھا کہ یہ ہم سے ہو گیا ہے. یاسمین راشد بھی اس کو پردہ ڈال کے بیٹھ گئی, پھر جب یاسمین راشد کے بارے میں بات کرے پھر کینسر کارڈ آ جاتا. یہ نہیں ہو سکتا. قانون کے اندر خواتین کو امیونٹی حاصل نہیں ہے, قانون کے اندر کسی مریض کے لیے امیونٹی حاصل نہیں ہے کہ وہ اس کے پاس امیونٹی ہے وہ جو مرضی بول دے, یا اس ملک کے اندر جو ہے وہ پی ٹی آئی کو کچھ بھی بولنے کی عادت جو پڑی ہوئی ہے, اب نہیں ہوگا. یہ عادت جو آپ کو پڑی ہے اس کی تصحیح اب ہمیں کرانے کا طریقہ آ گیا ہے, اور انشاءاللہ تعالی شنانہ گلزار صاحبہ یہ آپ کو ثابت بھی کرنا ہے, ورنہ آپ کو قانون کا سامنا کرنا ہے. میں آپ کو بھاگنے نہیں دوں گی, میں نے اس دن بھی کہا تھا, میں آج بھی کہہ رہی ہوں. ایسا جی, یہ بتائیے گا کیا اب جو ٹرینڈ شروع ہو چکا ہے, چاہے وہ حکومتی جماعت ہو یا پچھلے دوار کی حکومت ہو, اب کی حکومت ہو یا اپوزیشن ہو, کیا ایسے ریفارمز ہونے جا رہے ہیں سوشل میڈیا کے لیے کہ جو آزادانہ طور پر تصدیق کی جاتی ہے, سب سے زیادہ قانون بنایا جا رہا ہے؟ میں سب سے زیادہ آزادی اظہار رائے کی جو ہے نا وہ میں اس کے اوپر سب سے زیادہ بات کرتی ہوں, میں سب سے زیادہ اس کے لیے اس کی حامی ہوں. لیکن گزارش یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر بھی کہیں پر جو اظہار رائے ہے وہ دوسرے کے پاس بھی اظہار رائے ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں, میرے فنڈامنٹل رائٹس نہیں ہیں. میرے پاس اگر آپ میرے پہ الزام لگا رہی ہیں تو میرا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ اگر میرے پہ غلط الزام لگا تو پھر آپ کو اس کو ثابت کرنا چاہیے, ورنہ آپ کو قانون کا سامنا کرنا چاہیے. سو اس لیے سوشل میڈیا کے قوانین جو ہیں وہ ہر جگہ پر سوشل میڈیا کو جو ہے وہ آزادی اظہار رائے کے ساتھ ساتھ اس کے اوپر کچھ رولز ریگولیشنز ہوتے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے آپ کسی کی بھی تصدیق کر دیں, کسی پہ قتل کا الزام لگا دیں, کسی کی آپ کریکٹر اسیسینیشن کر دیں, اور یہ جو ہوتا رہا ہے بہت ہو گیا ہے. اب ہمیں اس سے آگے بڑھ کر اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ انشاءاللہ ہم کریں گے.